अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासिमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। स्क्रीन पर यह तस्वीर देखिए। ये तस्वीर किसकी है, हम क्यों दिखा रहे हैं, बाद में बताएंगे। एक और तस्वीर देखिए। ये तस्वीर आप जानते हैं किनकी है, जानी पहचानी और मशहूर शख्सियत है। आइए हम आपको बता देते हैं। यह है मौलाना सैयद सलमान हसनी नदवी। दारुल उलूम नदवा के कल तक उस्ताद हुआ करते थे, अब नहीं है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी थे, लेकिन वहाँ से हटाए जा चुके हैं। ये दोनों तस्वीर हम क्यों दिखा रहे हैं, इस पर बाद में गुफ्तगू करेंगे। उससे पहले एक ज़रूरी ख़बर आपको बता देते हैं। 17 नवंबर को दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव बॉडी की मीटिंग होनी थी, लेकिन मीटिंग से कुछ ही देर कबल जगह तब्दील हो गई और नदवा के बजाय वो मीटिंग हुई मुमताज़ डिग्री कॉलेज में। सवाल उठने लगा कि आखिर नदवा ने अचानक मीटिंग की जगह क्यों तब्दील कर दी। बरसों से नदवा में बोर्ड की मीटिंग होती आ रही थी, आज की इतनी अहम मीटिंग और अहम वक्त पे, नाजुक वक्त पे दूसरी जगह क्यों तब्दील कर दी गई। आप जानते हैं, देखते हैं कि अक्सर व बेशतर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग होती है वो दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ में होती है, लेकिन इतनी अहम मीटिंग क्यों तब्दील हो गई, हर तरफ सवाल उठ रहा था। बाद में जब मीडिया वालों ने ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी और बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के कन्वीनर एडवोकेट जफर याब जिलानी से सवाल किया कि मीटिंग की जगह अचानक नदवा से दूसरी जगह क्यों तब्दील हो गई। जफर याब जिलानी ने इंकशाफ किया और बताया कि तब्दील इसलिए हुई कि लखनऊ पुलिस ने नदवा पर दबाव बनाया, धमकी दी कि आप ये मीटिंग नदवा में नहीं कर सकते हैं। नदवा की इंतज़ामिया ने कहा कि तमाम तैयारियां हो चुकी है, दूसरी कोई मुतबादिल जगह नहीं है, बरसों से मीटिंग होती आ रही है, कोई बड़ी गैदरिंग नहीं होगी, बल्कि 40-50 लोगों की शिरकत होगी और ये सब के सब बोर्ड के ज़िम्मेदार हैं, पूरे मुल्क से आए हुए हैं, मुसलमानों की नुमाइंदा ऑर्गेनाइजेशन है, सबसे बड़ी तंजीम है, आपको इससे प्रॉब्लम क्या है। पुलिस प्रशासन ने कहा हमें कुछ नहीं सुनना है, हमें ऊपर से दबाव है, हर हाल में आपको ये मीटिंग यहाँ नहीं करना है, अगर आप यहाँ मीटिंग करते हैं तो अच्छा नहीं होगा, अंजाम ख़राब होगा। धमकी दी, दबाव बनाया और बिल आखिर नदवा के नाज़िम मौलाना राबी हसनी नदवी और दीगर जिम्मेदारों ने फैसला किया कि बोर्ड की मीटिंग दारुल उलूम नदवतुल उलमा के अहाते में मुनक़िद नहीं होगी। अब सवाल ये उठने लगा कि आखिर पुलिस इंतज़ामिया को बोर्ड की इस मीटिंग पर और नदवा में होने पर एतराज़ क्या था। बोर्ड की मीटिंग तो हो गई, नदवा में नहीं हुई, मुमताज़ डिग्री कॉलेज में हो गई, फिर पुलिस को नदवा में होने पर एतराज़ क्या था। एक दिन बाद इंकशाफ हुआ कि इसके पीछे थे मौलाना सैयद सलमान हसनी नदवी। सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है, उसके कुछ सबूत भी पेश किए जा रहे हैं कि मौलाना सलमान नदवी के बेटे मौलाना यूसुफ, उनके दामाद हैं मौलाना फ़खरुद्दीन और कुछ और लोग हैं, उन्होंने लखनऊ के डीएम को जाकर एक ख़त दिया, एक एप्लीकेशन दिया और कहा कि दारुल उलूम नदवतुल उलमा में मुल्क भर से बच्चे आते हैं, बच्चे वहाँ तालीम हासिल करते हैं, अमन व सलामती की जगह है और वहाँ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव बॉडी की मीटिंग हो रही है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ बातचीत होगी। सुप्रीम कोर्ट हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, उसने 9 नवंबर को फैसला सुना दिया कि बाबरी मस्जिद की जगह पर राम मंदिर की तामीर होगी और मस्जिद के लिए 5 एकड़ ज़मीन दूसरी जगह पर दी जाएगी। इस फैसले को बदलने के लिए, इस पर विचार करने के लिए कुछ लोग वहाँ मीटिंग कर रहे हैं। इससे मुल्क का माहौल ख़राब होगा, अमन व सलामती ख़तरे में है, लॉ एंड ऑर्डर को ख़तरा लायक है, इसलिए आप उस मीटिंग को वहाँ से तब्दील कीजिए। ये एप्लीकेशन लखनऊ के डीएम को दी गई, पुलिस प्रशासन को दी गई और उसके बाद पुलिस प्रशासन ने ये एक्शन लिया, मीटिंग को वहाँ से मुनाकिद कराया। इस एप्लीकेशन में जो एक नाम है वो है शहनाज खान का। शहनाज खान एक मामूली सी सिंगर है, आरएसएस की बहुत सारी तंजीम है, उसमें से उसकी एक तंजीम है मुस्लिम राष्ट्रीय मंच, इसके सरबराह है इंदिरेश कुमार। ये तंजीम मुसलमानों के दरमियान काम करती है, कह लीजिए मुसलमानों के दरमियान एक तरह से जासूसी करती है और बहुत सारे मुसलमान इससे वाबस्ता हैं। इसी तंजीम में काम करती है शहनाज अहमद ख़ान। हमने उसका ट्विटर चेक किया तो पता चला कि सिर्फ उसके 23 फॉलोवर है और सिंगर की दुनिया में उसका कितना बड़ा नाम है कोई पता ही नहीं है, उसे किसी कैटेगरी में भी हम नहीं रख सकते हैं। बहरहाल डीएम को जो एप्लीकेशन दी गई उसमें नीचे शहनाज अहमद ख़ान का नाम है, उस पर फ़खरुद्दीन का नाम है और कई सारे लोगों का नाम है। एक जर्नलिस्ट है लखनऊ के, उन्होंने अपना नाम बताया और शहनाज अहमद ख़ान से बातचीत की और कहा कि आपने लखनऊ में एप्लीकेशन क्यों दिया, किसके कहने पर दिया, किसके साथ देने गए।
اس نے کہا کہ ہم فخر الدین کو نہیں جانتے جس کا نام لکھا ہوا، بلکہ ہم یوسف کو جانتے ہیں جو مولانا سلمان حسنی ندوی کے بیٹے ہیں۔ مولانا سلمان حسنی ندوی کے بیٹے یوسف ہمارے پاس آئے تھے اور انہوں نے ہمیں بتایا ایسی ایسی صورتحال ہے، اور اس کے بعد ہم ڈی ایم کے یہاں اپلیکیشن دینے گئے تھے۔ مولانا یوسف مولانا سلمان حسنی ندوی کے بیٹے ہیں، ہمیشہ ان کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے کام کاج کو آگے بڑھاتے ہیں۔ تو اس بنیاد پر سوشل میڈیا پر لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جو میٹنگ ندوہ سے دوسری جگہ منتقل ہوئی، بورڈ کی میٹنگ نہیں ہو پائی، وہ مولانا سلمان ندوی کی وجہ سے ہی ہوا۔ آپ پہلی آڈیو سنیے اور خود فیصلہ کیجئے انہوں نے بات چیت کی شہناز احمد خان سے، کس طرح بات کرنے والے بار بار کہہ رہے ہیں کہ مولانا یوسف جو مولانا سلمان ندوی کے بیٹے ہیں، اور شہناز خان اس کی تصدیق کر رہی ہے۔ ایکچولی میں ایک آرٹسٹ ہوں اور شہناز احمد خان، ہاں جی، آپ میرا نام شہناز احمد خان، اچھا میرا نام اگر آپ نیٹ پہ سرچ کر لیں گے، مطلب آپ کو تھوڑی زحمت ہوگی، ابھی تو میں آپ کو کمنٹ بتا دے رہی ہوں جی، اگر آپ میرا نیٹ پہ نام خالی سرچ کر لیں گے سنگر شہناز احمد خان، سنگر ہے آپ تو جی ہاں، تو آپ کو میری پوری ڈیٹیل نکل آئے گی، ٹھیک ہے جی، کیونکہ آپ کو آوازوں سے لگی رہا ہوگا میں مارکیٹ میں ہوں، اچھا تو میری ڈیٹیل نکل آئے گی۔ میرا کہنے کا صرف اتنا مطلب ہے کہ جب فیصلہ سرووچ نیالے نے دے دیا تو اب اس مسئلے کو کھینچا نہ جائے، امن اور شانتی خراب ہوگی اس مسئلے سے۔ تو کیا یہ فخر الدین صاحب جو ہے، کیا ان کے ساتھ مل کے آپ لوگوں نے یہ کیا تھا؟ یہ فخر الدین صاحب کی کچھ ڈیٹیل بتا پائیں گے آپ؟ کیونکہ مین تو وہی ہیں اپلیکینٹ، تو آپ ان سے خود کال کر کے پوچھ لیجیے ذرا۔ نہیں، میں نے ان کا فون کیا تھا تو اٹھا نہیں۔ فخر الدین صاحب ہیں کون؟ آپ تو خیر ماشاءاللہ سنگر ہیں، تو فخر الدین صاحب کا کون ہے؟ فخر الدین صاحب یوسف صاحب کے ساتھ سے میں جانتی نہیں ہوں، میں جانتی نہیں ہوں۔ تو پھر جب آپ جانتی نہیں تو مین اپلیکینٹ پہ آپ نے کیسے سائن کر دیا؟ نہیں، ہمیں تو یوسف صاحب اور ہم 2-3 لوگ تھے۔ یوسف صاحب وہ جو مولانا سلمان صاحب کے صاحبزادے ہیں؟ ہاں، اچھا جی، اچھا، انہوں نے آپ سے کہا تھا کہ اس پہ سائن کر دیجیے؟ نہیں، میں نے خود ہی اس بات کے لیے کئی کمنٹ دیے ہیں کہ اب نیالے کا جو بھی فیصلہ ہے ہم سب کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ اپلیکیشن پہ سائن کرنے کے لیے کہ مولانا یوسف صاحب جو مولانا سلمان صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے آپ سے کہا تھا کہ کر دیجیے؟ نہیں، میں اتنی ناسمجھ نہیں کہ وہ کہیں گے اور میں سائن کر دوں۔ نہیں، مطلب ان سے آپ کی بات ہوئی تھی سائن کرنے کے لیے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا، ہم بھی گئے تھے، وہ بھی گئے تھے، ہاں وہ بھی گئے تھے، آپ کے ساتھ گئے تھے اس بارے میں، یہ کہنے کا مقصد ہے؟ جی، چلیے بہت بہت شکریہ، میں ان کو پھر فون کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں یہ چاہوں گی کہ آپ میرا نیٹ پہ سرچ کر لیں۔ میں کر لوں گا، بہت بہت شکریہ، اوکے، خدا حافظ۔ اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ میٹنگ کینسل کرانے میں یا بورڈ کی میٹنگ کی جو جگہ تبدیل ہوئی ہے اس کے پیچھے تھے مولانا سلمان ندوی۔ مولانا سلمان ندوی کا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ مولانا سلمان ندوی وہی شخصیت ہے جنہوں نے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے خلاف جا کر یہ وکالت کی تھی کہ بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر کے لیے دے دی جائے۔ وہ بار بار یہ بھی کہتے رہے کہ رام جو ہے وہ ایک نبی تھے۔ کبھی بولتے ہیں کہ رام مندر میں اگر رام کی پوجا ہوگی تو اس سے پروردگار یعنی اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے۔ مولانا سلمان ندوی کبھی کبھی مخالفت میں یا دعوت میں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ دشمنوں کو مواد بھی فراہم کر دیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال یعنی 2018 میں حیدرآباد میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا اجلاس ہوا، اور جب اس اجلاس میں مولانا سلمان ندوی کے خلاف کچھ بات چیت ہوئی تو ہندوستان کے مشہور چینل انڈیا ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے بورڈ ہی کے دوسرے رکن اور ترجمان مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی کی ایک پرانی کلپ میڈیا کو دکھائی، انڈیا ٹی وی کو دکھایا اور کہا کہ مولانا خلیل الرحمان سجاد ہیں جو ملک مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں، جو RSS کے خلاف بات کرتے ہیں، جو ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو مولانا کی ایک بہت پرانی کلپ تھی اس کا پس منظر کچھ اور تھا۔ وسیم رضوی نے کیس بھی درج کرا دیا اور ان پر ایک مقدمہ تک درج ہو گیا ہے۔ تو کئی ایسے مواقع ہیں، ایسی مثالیں ہیں جہاں مولانا سلمان ندوی عداوت میں مخالفت میں آگے بڑھ جاتے ہیں۔ یہاں بھی لوگ سوشل میڈیا پر دعویٰ کر رہے ہیں کہ مولانا سلمان ندوی کو آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ سے نکال دیا گیا ہے۔ مسلم فریق
فریق ان کی بات نہیں مان رہے ہیں، وہ RSS سے یا شری شری روی شنکر کے ساتھ مل کر کے جو کام کر رہے ہیں کہ رام مندر بننے دیا جائے، مسلمان کہیں اور 5 ایکڑ زمین لے کر عالی شان مسجد بنائے، یونیورسٹی بنائے، اس فارمولے کو عام مسلمان تسلیم نہیں کر رہے ہیں۔ اس لیے مولانا سلمان ندوی نے ایسا قدم اٹھایا اور اس کے لیے اپنے بیٹے کا استعمال کیا، شہناز احمد خان کا بات کیا۔ یہ سوشل میڈیا پر دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اس میں کہاں تک صداقت ہے، کہاں تک سچائی ہے؟ کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔